सिविल एविएशन अथॉरिटी मुल्की एयरपोर्ट्स को बर्ड फ्री बनाने में मुकम्मल तौर पर नाकाम। परिंदों की भरमार से तैयारों मुसाफरों की जिंदगियां दाव पर लग गई। रवां साल 30 तैयारे बर्ड हिट के वाक़यात में सामने आए, जबकि ज़्यादा लाहौर एयरपोर्ट पर परिंदे टकराने के वाक़यात हुए। लाहौर एयरपोर्ट पर 11 तैयारों से परिंदा टकराया। मुतासरा तैयारों में 3 ATR एयरबस 320 के जबकि 23 बोइंग शामिल हैं। आपको बताएं कि सिविल एविएशन अथॉरिटी मुल्की एयरपोर्ट्स को बर्ड फ्री बनाने में मुकम्मल तौर पर नाकाम। खातिर ख्वाह इंतजाम क्यों नहीं किए जा रहे, जान लेते हैं सईद अहमद सईद से। जी सईद, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, मुल्की एयरपोर्ट्स पर परिंदों का तैयारों पर टकराने का ये मामला है और पाकिस्तान सिविल एविएशन अथॉरिटी जो है वो मुल्की एयरपोर्ट को बर्ड फ्री बनाने में मुकम्मल तौर पर नाकाम है, वो दिखाई दे रही है। घटना के इतराफ में परिंदों की भरमार से तैयारों और परिंदों की जिंदगियां हैं वो दांव पर हैं और इस वजह से एक रिपोर्ट है वो मुरतब की गई है। उस रिपोर्ट के मुताबिक रवां साल जनवरी का जून की मुद्दत में PIA के जो है कौमी एयरलाइन के 30 तैयारे जो है वो बर्ड फ्री के वाक़यात है उसे पेश आए। सबसे ज्यादा जो वाक़यात हैं वो लाहौर एयरपोर्ट में है वो चलाने के वाक़यात वो पेश आए हैं और इस वजह से एक रिपोर्ट मुस्तद की गई है। उसके मुताबिक लाहौर एयरपोर्ट पर 11 वाक़यात, जबकि कराची एयरपोर्ट पर 5 और कोयटा एयरपोर्ट पर 3 और इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर 6 वाक़यात ऐसे पेश हुए हैं कि तैयारों से परिंदे हैं वो टकराए हैं। शावर एयरपोर्ट पर 2, सियालकोट पर 1, दमाम एयरपोर्ट पर 1 और रिंग रोड पर भी एक बड़ हादसा है वो हुआ है और मुतासर तैयारों में से 3 ATR एयरबस 320 के 23 और बोइंग 777 साथ 4 तैयारे हैं वो शामिल हैं और बर्ड हिट से नुकसान की हामल तैयारों के साथ है वो 3, जबकि नुकसान के बगैर तैयारी के साथ है वो 27 बताई गई है। और जाहिर का कहना है कि लाहौर एयरपोर्ट है वो सरे फरिश्त है, जहाँ पर परिंदों की भरमार के बायस इस वक्त के दौरान जो 11 हादसा है वो पेश आए, जिनमें पाकिस्तान कौमी एयरलाइन के जो तैयारे थे वो मुतासर हुए हैं। ताहाल सिविल एविएशन अथॉरिटी की तरफ से कुछ इकदाम जरूर उठाए गए हैं, लेकिन सिविल एविएशन अथॉरिटी जो मुकम्मल तौर पर में नाकाम है वो दिखाई दे रही है। जी अच्छा सईद, ये बताइएगा कि इसके ऊपर इंतजाम क्यों नहीं किए जाते, इंटरनेशनल सिस्टम जो है वो यहाँ पर मुतारिफ क्यों नहीं करवाया जाता, ताकि जो टेक्नोलॉजी है उसका इस्तेमाल करके बर्ड जो हैं उनको एयरपोर्ट से दूर रखा जा सके। जी बिल्कुल, टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के बाद से वज़ीर हवाबाजी फैसल रशीद सर इजलास चंद और सफल हुआ था और हिदायत की गई थी कि जो जदीद इंतजाम इस्तेमाल किए जा रहे हैं दुनिया के बड़े एयरपोर्ट्स के ऊपर, वो इंतजाम है वो यहाँ पर किए जाएँ। जिसके ऊपर काम है वो जारी है और सरकार का ये भी कहना है कि जो मरकजी रनवे है लाहौर एयरपोर्ट का वो ताहाल ज़ेर तामीर है, उसको फंक्शनल नहीं किया गया, जिसकी वजह से जो जदीद निज़ाम है वो ताहाल इंस्टॉल है वो नहीं हो सकता। अब जो है वो रवायती तरीके हैं वो इस्तेमाल किए जा रहे हैं। एक तो लाहौर एयरपोर्ट पर शूटर्स हैं वो तैनात किए गए हैं, पटाखे हैं वो चलाए जा रहे हैं और उसके बाद गन शूटर की तरफ से उनको शूट है वो किया जा रहा है। फिर वक्त जो ये मामला है इसके ऊपर एयरपोर्ट बनाने का मकसद ये है कि मौसम का मौसम है और रनवे के ऊपर जो खशरात हैं वो मौजूद होते हैं, जिसकी वजह से आसमान पर परिंदे की तादाद है वो पूरी तरह मौजूद रहती है। तो इसको बिलपोर्ट करने के लिए जो रवायती तरीके हैं वो इस्तेमाल किए जा रहे हैं। पहले नंबर पर लाहौर एयरपोर्ट के रनवे के ऊपर जो खशरात को तलब करने के लिए स्प्रे और केमिकल इस्तेमाल है वो किया जा रहा है, लेकिन वो ये तरीका है वो नाकाफी है और मुकम्मल तौर पर परिंदों के इंसला का सबब है वो नहीं बन रहा। अब यही कहा जा रहा है कि जैसे ही मरकजी रनवे को अपडेट किया जाएगा, अपडेट करने के बाद से बहाल किया जाएगा, उसके बाद जो जदीद निज़ाम है जो दुनिया के बड़े एयरपोर्ट्स के ऊपर वो उसको इंस्टॉल किया गया है वही लाहौर एयरपोर्ट पर इंस्टॉल किया जाएगा। अगर बात कर लें परिंदों की टकराने के वाक़यात की, तो लाहौर समेत मुल्क भर के एयरपोर्ट के ऊपर ये वाक़यात होते हैं, लेकिन लाहौर एयरपोर्ट है वो सरे फहरिस्त है, जहाँ पर मुल्की एयरलाइंस में जो बैन अवी एयरलाइन के पायलट्स हैं उनकी तरफ से बात शिकायत हैं वो दर्ज करवाई गई हैं कि ATC काम को ये हिदायत की गई है कि तैयारों को जो है वो लाहौर एयरपोर्ट पर लैंडिंग और टेक ऑफ के लिए शदीद मुश्किलात का बायस सामना करना पड़ता है। इसके ऊपर एविएशन की तरफ से एक नोटिफिकेशन भी जारी किया गया था। नोट में कहा गया था कि परिंदों की भरमार है मौसम की वजह से, लिहाजा तमाम जो एयरलाइन के पायलट हैं वो एहतियाती तदाबीर हैं वो इख्तियार करें। लेकिन अगर बात कर लें एयरपोर्ट इंतजामिया की, तो एयरपोर्ट इंतजामिया के चंद इक़दाम जरूर उठाए गए हैं, लेकिन वो ताहाल नाकाफी दिखाई दे रहे हैं और परिंदों की भरमार है वो ताहाल लाहौर एयरपोर्ट के एतराफ में मौजूद है। जी ठीक है सईद अहमद सईद, आपका बहुत शुक्रिया। दूसरी जानिब मौसम में तब्दीली से शहर में बिजली की तलब में मामूली कमी आई है। मुख्तलिफ इलाकों में 4 से 5 घंटे की लोड शेडिंग होने लगी। लेस्को की डिमांड 4875 मेगावाट है, जबकि फ्राहमी 4300 मेगावाट होने लगी। लेस्को को 570 मेगावाट से ज़ायद शॉर्टफॉल का सामना है। डिमांड में कमी होने पर NPCC से बिजली का कोटा भी कम कर दिया गया है। मज़ीद जान लेते हैं शाहिद सिपरा से। शाहिद सिपरा, आगाह कीजिएगा।
जी बिल्कुल, मौसम में तब्दीली से लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी के ट्रांसमिशन सिस्टम पर तलब कम होने के बावजूद मुख्तलिफ इलाकों में बिजली की लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है। ज़रा ने यह बताया है कि आज लेस्को की डिमांड 4,875 मेगावाट है, जबकि चंद रोज़ कबल यही जो दर्जा हरारत बढ़ने की वजह से डिमांड 5,600 मेगावाट तक पहुंच गई थी, लेकिन अब उसमें 700 से 800 मेगावाट कमी देखने में आई है। दूसरी जानिब जो फ्राहमी है नेशनल पावर कंट्रोल सेंटर की जानिब से वो 4,300 मेगावाट तक महदूद की गई है। इस तरह 570 मेगावाट से ज़ायद का शॉर्टफॉल होने की वजह से मुख्तलिफ इलाकों में आज भी लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है। तहम मौसम तब्दील होने की वजह से जो दर्जा हरारत है उसमें कमी वाक़ हुई है, तो आज गैर एलानिया तौर पर और जो बिजली बंद हो रही थी या मुख्तलिफ इलाकों में सिस्टम ओवरलोड होने की वजह से ट्रिपिंग के बायस भी सार्फिन को बिजली की बंदिश का सामना करना पड़ रहा था। आज उसमें नुमायां कमी हुई है और इस वक्त लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी का जो शेड्यूल दिया गया है शहरी इलाकों में 3.5 घंटे, वहाँ पर 4 घंटे, जबकि मज़ाफ़ात में 5 से 6 घंटे की लोड शेडिंग हो रही है। लेकिन साथ में यह भी है कि आज अगर दर्जा हरारत बढ़ता है और छुट्टी के रोज़ चूँकि मार्केट्स बंद होती हैं, तो इसकी बुनियाद पर भी आज लेस्को के सिस्टम पर बिजली की जो मामूली है वो कमी नज़र आ रही है। लेकिन उसके बावजूद शहर के मुख्तलिफ इलाकों में इस वक्त 4 से 5 घंटे की लोड शेडिंग का सरी और उससे सार्फिन को भी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। ठीक है शाहिद सिपरा, आपका बहुत शुक्रिया। मौसम के हवाले से आपको बताते चलें कि शहर का मतला बरालूद है, हब्स भी बढ़ चुकी है, जबकि शहर का दर्जा हरारत 33 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। लाहौर में आलूदगी बढ़ गई है, शरह 155 रिकॉर्ड की गई है। मौसम का मजीद अहवाल जान लेते हैं कोमल असलम से। जी कोमल, आगाह कीजिएगा। लाहौर के मौसम के हवाले से बात की जाए तो आज दिन का आगाज़ अच्छा खासा हुआ। ठंडी हवाओं का सिलसिला भी बरकरार था। इस वक्त भी हवाएं जो हैं वो वक्फे से चल रही हैं, लेकिन घुटन और हब्स में जो है वो काफ़ी ज़्यादा शिद्दत महसूस की जा रही है, जिसकी वजह से सांस लेने में भी दुश्वारी का सामना करना पड़ रहा है। जिसकी वजह से माहिरीन जो है वो शहरियों को ख़ास तौर पे इस बात की ताकीद कर रहे हैं कि घरों में जो है वो महदूद रहें, ख़ास तौर पे वो हज़रात जिनको के अस्थमा का प्रॉब्लम है, क्योंकि हब्स बढ़ने की वजह से जो है वो सांस लेने जैसी बीमारी जो है वो सामने आ रही है। और इस वजह से जो है माहिरीन शहरों को हिफाजती इक़दाम पर अमल दरामद को यकीनी बनाने के हवाले से बार बार ताकीद कर रहे हैं। मौजूदा दर्जा हरारत के हवाले से बात करूँ तो इस वक्त दर्जा हरारत 33 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया जा रहा है, जबकि हवा में नमी का तनासुब 77% और हवा की रफ्तार 26 किलोमीटर फी घंटे के हिसाब से रिकॉर्ड की जा रही है। माहिरीन की जानिब से बताया जा रहा है कि आइंदा 24 घंटों के दौरान 5% जो है वो इम्कान है कि शहर लाहौर में बारिश बढ़ सकती है और मतला जो है वो जुज़वी तौर पर आज अबर आलूद ही रहेगा। और मैं आपको ये भी बताती चलूँ कि आज कम से कम दर्जा हरारत जो है वो 28 रहेगा, जबकि ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो 34 डिग्री तक जाने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। लाहौर में एयर क्वालिटी इंडेक्स की शरह के हवाले से बात की जाए तो फ़िज़ाई आलूदगी के बादल जो हैं वो भी शहर लाहौर से थम ना सके और इस वक्त लाहौर का AQI 155 रिकॉर्ड किया जा रहा है, जिसकी वजह से माहिरीन जो है वो शहरियों को इस बात की भी ताकीद बार बार करते हैं कि मास्क का इस्तेमाल जो है वो ज़रूर करें, क्योंकि मास्क का इस्तेमाल ही वो वाहिद हल है जो कि कोरोना की वजह से जो केसेस बढ़ रहे हैं उससे भी आपको हिफाजती इक़दाम पर अमल दरामद को यकीनी बनाने के हवाले से मामून साबित होगा और इसी तरह जो है वो बढ़ती फ़िज़ाई आलूदगी पर भी काबू पाने में काफ़ी ज़्यादा मदद। ठीक है कोमल असलम, आपका बहुत शुक्रिया। और यहाँ पर आपको बताएं कि शहर में पतंगबाजी का खूनी खेल जारी है। शेराकोट में कटी पतंग की डोर फिरने से शहरी जख्मी हो गया, जबकि गर्दन पर डोर फिरने से शहरी अमजद जख्मी हुआ है। जख्मी की हालत अब कैसी है जान लेते हैं आबिद चौधरी से। जी आबिद, आगाह कीजिएगा। डोर फिरने से मोटर सवार शहरी जख्मी हो गए हैं। रेस्क्यू के मुताबिक बताया जा रहा है कि शहरी अमजद जो कि मोटरसाइकिल पर सवार होकर यतीम खाने के करीब बंद रोड पर जा रहा था, इस दौरान कटी पतंग की डोर फिरने के बायस शदीद जख्मी हुआ और गर्दन पर डोर फिरी है, जिसके बायस रेस्क्यू टीम मौका पर पहुंची। रेस्क्यू की जानिब से शहरी अमजद को मौका पर इब्तदाई तबी इमदाद देकर इस वक्त अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। लेकिन शहर में आए रोज ये वाक़यात जो है वो बढ़ते जा रहे हैं। अभी वाक़या शेराकोट के इलाके में पेश आया है। ठीक है आबिद चौधरी, आपका बहुत शुक्रिया। आपको बताएं कि इस हवाले से जख्मी को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। रेस्क्यू ने मौका पर तबी इमदाद देकर नौजवान को अस्पताल मुंतकिल किया है। बिजली की बढ़ती कीमतों ने वासा पर बिजली गिरा दी। वासा का माहाना बिजली का इस्तेमाल 2 करोड़ यूनिट तक पहुंच गया है। वासा की हुकूमत से बिलों की जिम्मेदारी लेने की इस्तदा। वासा माहाना 65 करोड़ से ज़ायद की बिजली इस्तेमाल करने लगा। मजीद जान लेते हैं दुरे नायाब से। दुरे नायाब, आगाह कीजिएगा।
جی بالکل، واسا کے بے تحاشا بجلی کے بلوں کا استعمال ہے اور خسارے میں ڈوبا ہوا واسا جس کا 3 ارب سے زائد خسارہ ہے، اس کو بجلی کے بلوں کی ادائیگی کا بھی مسئلہ سنگین ہوتا جا رہا ہے۔ اس سے قبل کچھ روز قبل واسا نے تمام بجلی کے بل ادا نہ کرنے کی بنا پہ اپنی بجلی کی بات لی تھی، جس کی وجہ سے بہت ہائی لیول پہ پریشر ہوا۔ پریشر ہونے کے بعد دوبارہ بجلی بحال کی گئی۔ تاہم اب واسا نے باقاعدہ حکومت پنجاب سے استدعا کی ہے کہ بجلی کے بل جو ہے سندھ حکومت کے طور پر ادا کیے جائیں۔ جس طرح سندھ حکومت تمام محکموں کی سرکاری محکموں کی بجلی کے بل خود ادا کرتی ہے، اسی صورتحال کو اپنایا جائے، اس حوالے سے اسمبلی جو ہے ارسال کر دی گئی ہے۔ ایم ڈی واسا کا کہنا ہے کہ بجلی کے بل کی جو بڑھتی ہوئی صورتحال ہے ناگزیر ہو چکا ہے۔ 65 کروڑ روپے سے زائد ماہانہ ادا کرنا بہت مشکل ہے، اور جو گرانٹ دی جاتی ہے وہ بھی نہ ہونے کے مقابل ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر بیل آؤٹ پیکج مل جاتا ہے تو وہ بھی ادا نہیں کیا جا سکتا، لہٰذا اب فیصلہ حکومت پنجاب کرے گی۔ اگر یہ بجلی کے بل اپنے ذمہ لیے جاتے ہیں تو پھر واسا اپنے خسارے سے نکل سکتا ہے، ادروائز واسا کے بعد خسارے سے نکلنے کا کوئی پلان نہیں ہوگا۔ جی ٹھیک ہے درے نایاب، آپ کا بہت شکریہ۔ وال چاکنگ کے خلاف مہم میں راوی زون کا عملہ رکاوٹ بن گیا۔ بینرز، پوسٹرز اور سٹیکرز کیوں نہیں ہٹائے؟ 2 روز میں جواب طلب کیا گیا ہے۔ راوی زون کے انفورسمنٹ افسران کا فرائض میں غفلت برتنا معمول بن چکا ہے۔ مزید جانیں گے راؤ دلشاد سے۔ راؤ دلشاد، آگاہ کیجیے گا۔ راؤ دلشاد، اگر آپ ہمیں سن پا رہے ہیں تو یہ بتائیے گا کہ اس حوالے سے کیا کارروائی کی جا رہی ہے؟ لاہور شہر میں کمشنر لاہور کیپٹن ٹائرڈ محمد عثمان کی سربراہی میں جو ہے وہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ لاہور شہر کو اب ہر طرح کی وال چوکنگ اور جو خاص طور پر مرکزی شاہراہوں پر بینر، سٹیمرز اور بیجا اشتہاری مواد ہے، اس کو ہٹانے کے حوالے سے جو اقدامات کیے جائیں گے۔ تو آپ کے بتائیں کہ اس کمشنر لاہور کی اس کیمپین کی میں سب سے بڑی جو رکاوٹ ہے وہ راوی زون کا عملہ نکلا ہے، کیونکہ 24 جون کے بعد آج تک راوی زون کے عملے نے اس حوالے سے کوئی کارروائی جو ہے وہ نہیں کی، جس پر ڈپٹی ریگولیشن آفیسر کی جانب سے انفورسمنٹ آفیسرز اور ملازمین کو شو کاز نوٹسز جاری کیے گئے ہیں۔ آپ کو یہ بتائیں کہ 10 انفورسمنٹ عملے کے جو اہلکار ہیں ان کو شو کاز نوٹسز جاری کیے گئے، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ 24 جون سے 1 جولائی تک ایک بھی جو ہے وہ ایف آئی آر اس حوالے سے نہیں دی گئی، جبکہ جو اگر کوئی بار بار اشتہار لگاتا ہے منع کرنے کے باوجود یا دیواریں خراب کرتا ہے تو اس کے خلاف تعدیبی کارروائی جو ہے وہ کرنی ہے۔ تو اس حوالے سے کوئی کارروائی عمل میں نہیں لائی گئی، جس پر اب یہ شو کاز نوٹسز دیے گئے ہیں، جس پر 2 روز میں جو ہے وہ جواب بھی طلب کیا گیا۔ آپ کو یہ بتائیں کہ اس حوالے سے شو کاز نوٹسز کی جو کاپی ہے وہ چیف آفیسر ایم سی ایل سید علی عباس بخاری کو، پی ایس او ٹو ایڈمنسٹریٹر میاں وحید الزمان اور ایم او ریگولیشن ہیڈ کوارٹر فیصل شہزاد کو بھی ارسال کر دی گئی ہے۔ 2 روز میں جواب جمع کروانے کی ہدایت جو ہے وہ کی گئی ہے۔ ٹھیک ہے راؤ دلشاد، آپ کا بہت شکریہ۔ جعلی پولیس والا اصلی پولیس کے ہتھے چڑھ گیا۔ شاد باغ پولیس کی یونیفارم میں تصاویر وائرل ہونے پر کارروائی۔ ملزم اعجاز نے دانستہ طور پر پولیس آفیسر کی وردی پہنی۔ ملزم اعجاز گاڑیوں کی سروس کا کام کرتا ہے، جبکہ شاد باغ پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے ملزم کو گرفتار کر لیا اور مقدمہ بھی درج کر لیا ہے۔ جعلی پولیس والا اصلی پولیس کے ہتھے چڑھ گیا۔ شاد باغ پولیس کی یونیفارم میں تصاویر وائرل ہونے پر یہ کارروائی۔ ملزم اعجاز نے دانستہ طور پر پولیس آفیسر کی وردی پہنی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ملزم اعجاز گاڑیوں کی سروس کا کام کرتا ہے۔ شاد باغ پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے ملزم کو گرفتار کر لیا ہے، مقدمہ بھی درج کر لیا گیا ہے۔ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزیوں میں موٹر سائیکلسٹ پہلے نمبر پر ہیں۔ 6 ماہ میں 11,78,000 موٹر سائیکل سواروں نے قوانین کی خلاف ورزی کی۔ 2,03,000 سے زائد کار ڈرائیورز نے قوانین کی خلاف ورزیاں کی ہیں۔ 1,72,000 چنگسی رکشہ ڈرائیورز نے قوانین کی خلاف ورزی کی ہیں، جبکہ 1,40,000 گاڑیوں کو چالان ٹکٹس جاری کیے گئے ہیں۔ سی ٹی او کی طرف سے اعداد و شمار جاری کر دیے گئے ہیں۔ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزیوں میں موٹر سائیکلسٹ پہلے نمبر پر ہیں۔ 6 ماہ میں 11,78,000 موٹر سائیکل سواروں نے قوانین کی خلاف ورزی کی۔ مزید احوال جان لیتے ہیں عابد چودھری سے۔ جی عابد، آگاہ کیجیے گا۔ بالکل، سی ٹی او لاہور منظر مہتی کے مطابق بتایا جا رہا ہے کہ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزیوں پر موٹر سائیکل سوار پہلے نمبر پہ رہے ہیں، اور ٹریفک پولیس کے جو چلان ڈیٹا ہے اس کے مطابق بتایا جا رہا ہے کہ رواں سال کے پہلے 6 ماہ کے دوران 11,78,000 موٹر سواروں نے ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کی، اور دوسرے نمبر پر کار سوار ہیں، جو کہ 2,03,000 سے زائد کار ڈرائیوروں نے جو ہے ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کی، اور اس کے بعد 1,72,000 چنگسی رکشہ ڈرائیورز اور 1,40,000 پبلک سروس اور کمرشل گاڑیوں نے
خلاف ورزی کی تھی، جن پر ٹریفک پولیس کی جانب سے ان کو چلان ٹکٹ جاری کیے گئے، اور اسی طرح 5 لاکھ سے زائد شہریوں کو وارننگ بھی دی گئی ہے۔ سی ٹی کا کہنا ہے کہ معمولی خلاف ورزی جو ایجوکیٹ کرتے ہیں، البتہ وارننگ دی جاتی ہیں، اور جو خلاف ورزی معمول بنانے والے شہری ہیں ان کو بلا تفریق چلان جاری کیے جانے۔ سی ٹی کے حوالے سے یہ بھی کہنا ہے کہ شہریوں میں ٹریفک شعور اجاگر کرنے کے لیے جو ہے مختلف ٹیمیں جو ہے مختلف علاقوں میں کام بھی کر رہی ہیں تاکہ حادثات میں بھی واضح کمی آ سکے۔ جی ٹھیک ہے عابد چودھری، آپ کا بہت شکریہ۔ لاہور میں کرونا کے وار جاری ہیں، مثبت شرح 2.2 ریکارڈ کی گئی۔ 24 گھنٹوں کے دوران کرونا کے 51 نئے مریض رپورٹ ہوئے ہیں۔ مزید احوال جان لیتے ہیں عظمت عوان سے۔ جی عظمت، آگاہ کیجیے گا۔ بالکل کرونا کے وار تاحال جاری ہیں۔ اگر بات کی جائے گزشتہ 24 گھنٹوں میں شہر لاہور میں کرونا کے کیسز کی، تو شہر لاہور میں کرونا کے مزید 51 کیسز ہیں وہ رپورٹ ہوئے ہیں۔ اگر کرونا کیسز کی مثبت شرح کی بات کی جائے تو آج شہر لاہور میں کرونا کیسز کی مثبت شرح 2.2 ریکارڈ کی گئی ہے۔ پنجاب کی بات کی جائے تو پنجاب بھر میں 51 جو ہیں وہ کرونا کے نئے کیسز ہیں، جبکہ پنجاب بھر میں جو کرونا کیسز کی مثبت شرح ہے وہ 1.2 ریکارڈ کی گئی ہے۔ جبکہ طبی ماہرین کی جانب سے شہریوں سے یہ درخواست کی جا رہی ہے کرونا کی 6ٹھی لہر جو آ چکی ہے، اس سے بچنے کے لیے کرونا کی دونوں ڈوز لگوائی جائیں۔ ایسے افراد جنہوں نے ویکسین کی دونوں ڈوز لگوا لی ہے اور بوسٹر ڈوز بھی 1 ماہ بعد لگا لی، لیکن 6 ماہ سے زائد کا عرصہ ہوگا، فوری طور پر ایک اور بوسٹر ڈوز لگوائیں، کیونکہ دیکھنے میں یہی آ رہا ہے۔ گزشتہ روز بھی ہم نے دیکھا تھا کہ گنگا رام میں جو 55 سال کا جو بزرگ شہری تھے جو کرونا کے باعث جہاں بھاگ ہوئے، اس کی بنیادی وجہ ویکسین نہ لگنا تھی، اور گنگا رام ہسپتال میں ایسی بھی 2 خواتین زیر علاج ہیں جن کو ویکسین تو لگی ہوئی ہے لیکن ان کی جو حالت ہے وہ کافی تشویشناک ہے۔ تو طبی ماہرین کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ سب سے پہلے تو ویکسین جو ہے وہ لازمی لگوائیں، اور ویکسین لگوانے کے بعد بھی جو احتیاط ہے وہ نہیں چھوڑنی، کیونکہ کرونا سے بچنے کا واحد حل SOPs پر عمل درآمد کرنا ہے، جس میں خاص کر ماسک کا استعمال، سماجی فاصلے کو برقرار رکھنا اور ہاتھوں کو بار بار دھونا ہے۔ اس کے بعد ویکسین کی دونوں ڈوز لگوانی ہے، اور ویکسین کی دونوں ڈوز لگائے اگر 6 ماہ کا زائد عرصہ ہوگا فوری طور پر ایک اور بوسٹر ڈوز لگانی ہے، اور کرونا سے بچنے کا واحد حل احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد کرنا ہے۔ اور اگر ہم سب انشاءاللہ احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد کریں تو ہم کرونا لہر کو بھی مات دے سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے عظمت عوان، آپ کا بہت شکریہ۔ PP 167 کا ضمنی الیکشن امیدواروں کی انتخابی مہم کا سلسلہ جاری ہے۔ جماعت اسلامی کے امیدوار خالد احمد کی شادی کھوئی آمد، انتخابی مہم میں رہنما جماعت اسلامی احمد سلمان بلوچ کی شرکت، محمد رمضان محمد یاسین کی جانب سے ناشتے کا اہتمام کیا گیا۔ مزید جان لیتے ہیں حسنین اولک سے۔ جی حسنین، بتائیے گا۔ PP 167 کے ضمنی انتخاب کے سلسلے میں تمام جو سیاسی جماعتیں ہیں یا پھر جو مذہبی جماعتیں ہیں ان کی جانب سے جو کمپین کا سلسلہ جاری ہے۔ آج جماعت اسلامی کے جو امیدوار ہیں خالد احمد بٹ یہاں پر پہنچے ہیں وفاقی کالونی میں، اور یہاں پر جو کارکنان ہیں اہلیان علاقہ ہیں ان کے اعزاز میں ناشتے کا اہتمام کیا گیا ہے۔ خالد احمد بٹ سے بات کرتے ہیں۔ سر بتائیے گا کہ آپ اپنا منشور لے کے یہاں پر وفاقی کالونی کے لوگوں کے پاس پہنچے ہیں، آپ کیا ان کو باور کروانا چاہتے ہیں کہ جو پچھلے کتنے ہی سالوں میں نہیں ہوا وہ اب آپ کریں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، میں ان دکھوں کو جانتا ہوں جس میں یہ دوست گھرے ہوئے ہیں۔ میرا اپنا تعلق اسی طبقے کے ساتھ ہے، لو لائنگ ایریا کے ساتھ ہے۔ ظاہر ہے یہاں پانی پینے کا صاف میسر نہیں ہے، یہاں سیوریج کا کوئی انتظام نہیں ہے، بہت ساری جگہوں پر ابھی تک سوئی گیس بھی نہیں ہے۔ یہ سڑکیں گلیاں جب بارش ہوتی ہے یہاں گھروں سے باہر نکلنا مشکل ہو جاتا ہے۔ مہنگائی نے کمر توڑ دیا غریب آدمی کی۔ ظاہر ہے یہی وہ بیسیکلی ہمارا ایجنڈا ہے کہ ہماری معیشت جب سود سے پاک ہو جائے گی، ہمارا بجٹ جب سود فری ہو جائے گا تو ان کے لیے بھی کچھ وسائل بچیں گے۔ جو بھی تو ہم قرضوں کی مد میں ادا کر دیتے ہیں اور ڈیفیسٹ کا بجٹ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہمارے جیسے مخلص اور درویش لوگ اقتدار میں آئیں گے، تیشات نہیں ہوں گے، جھوٹے پروٹوکول نہیں ہوں گے، تو ان کے لیے ہمارے پاس وافر وسائل بچیں گے۔ ہم انشاءاللہ وہ سرکاری وسائل لا کے ان کے قدموں میں ڈھیر کر دیں گے۔ آج بالکل یہ ہیں خالد احمد بٹ جن کا یہ کہنا ہے کہ جتنے بھی سرکاری وسائل ہیں ان کو ان کے قدموں میں لا کر پھینکیں گے اگر جماعت اسلامی کی حکومت یہاں پر بنتی ہے، یعنی کہ یہ جو نشست ہے جماعت اسلامی کو ملتی ہے تو پھر جو اہلیان علاقہ ہیں ان کو جن مسائل کا سامنا ہے ان مسائل کو حل کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ ٹھیک ہے حسنین، آپ کا بہت شکریہ۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت